माशाल्लाह ये जो गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से जो पार्लियामेंट्री बोर्ड है उसकी मीटिंग है, तो मुझे खुशी है कि शहबाज शरीफ साहब भी यहाँ पे मौजूद हैं और इसहाक डार साहब भी यहाँ पे मौजूद हैं। माशाल्लाह पूरी PMLN की जो लीडरशिप है वो आपके साथ यहाँ पे शाना बशाना बैठी है। तो मैं समझता हूँ जी कि बहुत अच्छी बात है और मुस्लिम लीग नून से ज़्यादा गिलगित बल्तिस्तान को और कौन जानता है, और मुस्लिम लीग नून ने जो खिदमत की है गिलगित बल्तिस्तान की वो अपनी मिसाल आप है। आप सब बहुत अच्छी तरह से वाकिफ़ हैं जो काम हमने किए वहाँ पे अल्लाह के फजल से। ये उसके अमली मुशाहदा करने वालों में ये लोग हैं, ये बेनिफिशरीज हैं, ये जो बैठी हुए हैं यहाँ पे। अकबर तबान साहब तो बहुत बड़े बेनिफिशरी हैं। 60 अरब की सड़क बनाई, आपका 6-7 अरब होता था बजट आपका सारा, सड़क बन गई आपकी वो 60-65 अरब रुपए की, और फासले कितने कम हो गए। 24 घंटे का सफर अब 10 घंटों में, तो अंदाजा करें जी आप कितना फर्क पड़ गया है। तो अल्लाह का बड़ा शुक्र अदा करना चाहिए। मैं हमेशा हमारी कोशिश ये रही, जब मैं वज़ीर आज़म था, मैं इसलिए बात कर रहा हूँ कि आज शहबाज शरीफ साहब मेरे छोटे भाई हैं, ये वज़ीर आज़म है पाकिस्तान के, तो इनको भी माशाल्लाह उतना ही जज्बा इनका गिलगित बल्तिस्तान के बारे में है जो मेरा था कि इस खित्ते को बहुत तरक्की करनी चाहिए, बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है और तरक्की की बेशुमार राहें जो हैं वो खुली हुई हैं। अब इतना बड़ा मंसूबा, मुझे कईयों ने उस ज़माने में कहा कि जी आप एक छोटा सा खित्ता है, आबादी भी बड़ी कम है, आप 60-70 अरब की सड़कें बना रहे हैं, आप यहाँ पे मोटरवेज बना रहे हैं। तो मैंने कहा कि वो मोटरवे बनाना कोई अपना उनके ऊपर कोई एहसान तो नहीं है, और ये तो उनकी रिक्वायरमेंट है। अब वो फासले इतने ज़्यादा हैं, या पहाड़ी इलाका है जो कि तय करना पड़ता है, जिसपे कई घंटे लगते हैं, तो क्या उनको इसी मुसीबत में रखा जाएगा? तो ये पैसा जो है ना, ये अभी इससे तो वो भी मिसाल बनती है। फिर वो जो अमीर मुकाम साहब के इलाके में जो टनल बनाई है हमने, लवारी टनल, तो वो चित्राल और बाकी KP को वो टनल मिलाती, और टनल पे भी बहुत पैसा खर्च हुआ है। तो अब ये कहा जाए कि जी चित्राल की आबादी सिर्फ चंद लाख की है और टनल बना दी इतनी महंगी, तो ये तो अच्छा काम नहीं किया। तो मैं समझता हूँ कि बहुत गलत सोच है ये। तो अल्लाह का शुक्र है कि हमने ये काम किए हैं, और मैं समझता हूँ कि बहुत ज़्यादा करने की ज़रूरत है, और मुझे बहुत यकीन है कि इंशाल्लाह शहबाज साहब भी ये काम बढ़ चढ़ के करेंगे। लेकिन मेरी लोकल लीडरशिप से भी ये गुजारिश है कि वो भी मेहरबानी करके आज खुद भी इसमें बहुत दिलचस्पी लिया करें और ख़ुद आगे बढ़ चढ़ के ये काम करवाएं। सिर्फ फेडरल गवर्नमेंट की तरफ ना देखते रहें, बल्कि फेडरल गवर्नमेंट की तरफ देखें वो कि फेडरल गवर्नमेंट उनको पैसा दे, उनको फंड्स दे, लेकिन वो अपने फंड्स खुद भी जनरेट करें। अब आप देखें ना, अभी आप स्कर्दू में दुनिया भर के लोग जो आना चाहते हैं, आपके हुंजा दुनिया भर के लोग आना चाहते हैं। पूरे अपना गिलगित बल्तिस्तान में यानी कि पाकिस्तान से नहीं, दुनिया भर से लोग जो है ना वो सयाह वहाँ पे आना चाहते हैं। तो आप भी तो कुछ उसमें हिस्सा डालें ना अपना, आप अपना जो है उसमें उसके बारे में आप भी सोचें। आपका बजट जो है वो सिर्फ लोगों की जेबों में नहीं जाना चाहिए, उसका ग्राउंड पे इस्तेमाल होना। और आज हमारी मुस्लिम लीग की जो हुकूमत है, ये ट्रैक रिकॉर्ड है अल्लाह के फजल करम से मुस्लिम लीग का, कि मुस्लिम लीग ने हमेशा अवामी खिदमत पे जोर दिया है। हमने ऐसे ही हम फलां पार्टी में ये हो रहा है, फलां ने ये किया, फलां पार्टी की करदार है, हमने आज तक कभी आपने सुना कि हमने कभी ऐसी बातें की हों? आपने शहबाज साहब की जुबानी कभी सुना ऐसी बात? कभी मेरी जुबानी सुनी है, लेकिन उन्होंने अमलन कुछ नहीं किया। हमने अपना अल्लाह के फजल करम से करके दिखाया है, और दुनिया सारी जानती है इस बात को। और चाहे वो अपना तरक्याती मैदान हो, चाहे वो सियासी मैदान हो, चाहे वो दिफाई मैदान हो, हमने अपना किरदार भरपूर तरीके से अदा किया है। और एक वो जमाना था 1998 में जब पाकिस्तान का कि सबसे पासपोर्ट की इज्जत हुई थी,
اور ایک آج یہ زمانہ ہے جب ماشاءاللہ شہباز صاحب کی سربراہی میں اور ان کی مدد میں جو کردار ادا کیا ہے اسحاق ڈار صاحب نے، اور جو کردار ادا کیا ہے فیلڈ مارشل عاصم منیر نے، یہ تو بہت تاریخی کردار ہے. یہ میں سمجھتا ہوں کہ ملک کے لیے بے پناہ عمدہ کردار ادا کیا گیا ہے اور کیا جا رہا ہے. آج پھر اسی سبز پاسپورٹ کی عزت ہو رہی. تو یہ اللہ تعالیٰ عزت پاکستان کو دے رہا ہے. ہم خود بھی اپنے آپ کو اس لائق بنائیں کہ ہم یہ محسوس کریں کہ ہاں جی ہم نے بھی کچھ کرنا چاہیے. اللہ تو دے رہا ہے لیکن ہم اس قابل ہیں، یہ ہمیں اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھنا چاہیے. تو یہ میں صرف آج یہاں پہ مرکز کی بات نہیں کرتا یا پنجاب کی بات نہیں کرتا. ماشاءاللہ آج مرکز ہے، پنجاب ہے، یہ دونوں ماشاءاللہ ترقی کے میدان میں بڑھ چڑھ کے آگے ہیں پورے ملک کے اندر. باقی صوبوں میں بھی یہی کام ہونا چاہیے. باقی صوبے بھی اس کی تقلید کریں، اور چاہے وہ اپنا سندھ ہے، چاہے وہ بلوچستان ہے، چاہے وہ KPK ہے، چاہے وہ گلگت بلتستان ہے، چاہے وہ آزاد کشمیر ہے. تو میرا خیال سب کا فرض بنتا ہے کہ وہ دیکھیں کہ اس ملک کو آگے کیسے بڑھانا ہے اور کس طرح سے اس کو ترقی کے میدان میں ہم نے بہت تیزی کے ساتھ آگے بڑھنا ہے. تو یہ اپنا جو نا یہ سیاست ایسے نہیں کہ الیکشن ہو گئے، بندے ہم نے کینڈیڈیٹ یہاں پہ بیٹھ کے ہم نے اپروو کر دیے کہ اچھا جی فلاں جگہ پہ عبد الرحمان ہے، فلاں جگہ پہ شاہ صاحب ہیں، فلاں جگہ پہ ملک صاحب ہیں. ایسے نہیں. وہ ملک صاحب اور عبد الرحمان صاحب اور شاہ صاحب کچھ کر کے دکھائیں. یہ نہیں کہ وہاں جا کے سیٹوں میں بیٹھ جائیں اور بادشاہوں کی طرح سے جا کے تو اپنا ادھر ادھر کبھی ادھر جائیں کبھی ادھر جائیں اور سرکاری گاڑیوں میں گھومتے پھریں. اس کا کوئی ایسی سیاست کا کوئی فائدہ نہیں ہے. نہ آپ کے صوبے کو اس کا کوئی فائدہ پہنچے گا، نہ ملک کو اس کا فائدہ پہنچے گا. یہ آپ کو عملاً میدان میں نکل کے کچھ کرنا ہوگا. تو میں تو آپ کو یہ بلکہ دعوت دوں گا اپنی گلگت بلتستان کی لیڈرشپ کو کہ جب وہ اللہ کے فضل سے الیکٹ ہو جائیں، مسلم لیگ گورنمنٹ وہاں پہ قائم ہو جائے، انشاءاللہ اللہ کرے گا کہ قائم ہو. حالات بہت اچھے ہیں وہاں پہ. تو شہباز صاحب کو آپ بلائیں، ان کے ساتھ میں بھی آ جاؤں گا وہاں پہ. ہم سب آئیں گے، بلکہ جتنے بھی یہاں ٹیبل پہ بیٹھے ہوئے سب وہاں پہ آئیں گے ہم. اور آ کے وہاں پہ انشاءاللہ آپ کی جو مسائل ہیں ان کو حل کے لیے ہم انشاءاللہ پوری سب مل کے کوشش کریں گے. گلگت بلتستان مجھے اتنا ہی عزیز ہے جتنا کہ مجھے باقی پاکستان عزیز ہے، جتنا مجھے آزاد کشمیر عزیز ہے، جتنا مجھے پنجاب عزیز ہے، سندھ عزیز ہے، بلوچستان عزیز ہے اور KPK عزیز ہے. اب یہ مجھے بتائیں کہ میں بات کے حوالے سے پوچھنا چاہتا ہوں، بس صرف جاننا چاہتا ہوں کہ 15 سال سے KPK میں ایک مختلف حکومت ہے. کیا ہو رہا ہے وہاں پہ؟ کیا ہوا کیا وہاں پہ؟ ابھی بھی کیا ہو رہا ہے وہاں پہ؟ کوئی وہاں کا آدمی جو ہے، یہ وہاں کا رہنے والا کوئی سکھ کا سانس لے رہا ہے وہاں پہ؟ کوئی کسی کو اپنا توقعات کے مطابق زندگی بسر کرنے کا موقع مل رہا ہے وہاں پہ؟ جواب جو ہے نا وہ آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں، بہت بہتر جانتے ہیں. کہاں لوگوں کو فری دوائیاں مل رہی ہیں، کہاں لوگوں کو علاج معالجے کی سہولتیں مل رہی ہیں، کہاں لوگوں کو اچھی ٹرانسپورٹ مل رہی ہے، کہاں لوگوں کو اچھی ایجوکیشن مل رہی ہے، کہاں ان کو علاج معالجے کی اور ہسپتالوں کی سہولت موجود ہے؟ کہاں ہے؟ جو میں بات کر رہا ہوں یہ بہت جائز بات کر رہا ہوں، میں تنقید کی نظر نہیں کر رہا یہ بات، لیکن میں یہ بات کرنے میں مجبور ہوں میں کہ جب یہ چیزیں نظر نہیں آتی تو دل تو کرتا ہے کہ پھر پوچھا جائے کہ کیوں ایسا نہیں ہو رہا. تو میں گلگت بلتستان سے یہ کہوں گا کہ آپ مہربانی کر کے آپ پیچھے نہ رہیں، آپ نے سب سے آگے بڑھنا ہے. آپ نے یہ جو آپ کے بندے جو انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے الیکٹ ہوں گے، ان کے دل و دماغ میں یہ بات آنی چاہیے کہ وہ خدمت کے لیے الیکٹ ہوئے ہیں، وہ موجیں اڑانے کے لیے الیکٹ نہیں ہوئے. یہ آپ وہاں کے صدر ہیں، سب سے زیادہ ادراک تو آپ کو ہونا چاہیے اس بات کا. اکبر طاقت آپ کو ہونا چاہیے. باقی بھی یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں گلگت بلتستان سے جو ہمارے میں سب باتیں سن رہے ہیں، آپ میں سے کئی امیدوار بھی ہیں، آپ میں سے کئی. تو اس لیے یہ پیغام وہاں پہ سب ہمارے کینڈیڈیٹس کو پہنچنا چاہیے کہ یہ باتیں وہاں پہ ہوئی. میں بات کو لمبی نہیں کرنا چاہتا،
मेरे ख्याल बुनियादी बातें मैंने कर ली हैं। शहबाज साहब भी चीफ मिनिस्टर पंजाब रह चुके हैं, इन्होंने अपने दौर में बेशुमार वहाँ पे प्रोजेक्ट्स लॉन्च किए, उनको देखें, उनके बारे में कुछ जानकारी हासिल करें। फेडरल गवर्नमेंट में आने से पहले वहाँ थी ये, तो अभी उन्हीं के काम को आगे बढ़ाने के लिए अब मरियम ने जिम्मेदारी जो उठाई है वो सब आप देखें कि वहाँ क्या हो रहा है, उसको कॉपी करें, आप उसको कॉपी करें और यही वहाँ पे गिलगित बल्तिस्तान में इस सबको, इन चीज़ों को वहाँ पे शुरू करें आप। और इंशाल्लाह जो आपकी फंड्स की कमी बेशी है वो तो उसको शहबाज साहब लुक आफ्टर करेंगे। हालात यहाँ पे भी कोई बहुत अच्छे नहीं है जहाँ तक इकोनॉमिक हालात हैं, क्योंकि अभी देखें अब जो तेल महंगा हुआ है, अरबों खरबों उस पर पंजाब गवर्नमेंट ने, मरकजी गवर्नमेंट ने, सिंध ने और बाकी सूबों ने जो ना उसमें अपनी जो हिस्सा डाला है, तो ज़ाहिर वो इसमें चले गए, वो पैसे वो डेवलपमेंट के पैसे थे जो इसमें लग गए हैं। तो उसके बावजूद इंशाल्लाह हमारी पूरी कोशिश होगी कि हम जो है वो जो कुछ भी हो सके वो इंशाल्लाह वो आपको देंगे। और सबसे बड़ा तो मैं इंशाल्लाह आपका सिफारिशी हूँगा, शहबाज साहब से पैसे लेके मैं आपको दूंगा। मैं समझता हूँ कि मेरा फ़र्ज़ है। सदर मुस्लिम लीग नून मोहम्मद